अस्सलाम वालेकुम एक्वेरियंस। ये हफ्ता आपके लिए कुछ खुशखबरियां लेकर आ रहा है, मगर साथ ही चंद पहलू ऐसे भी हैं जिनमें एहतियात बरतना ज़रूरी होगा। ख़ास तौर पर कैरियर के हवाले से जो ताख़ीर, रुकावटें या अंदरूनी मज़ाहमतें आप काफ़ी वक्त से महसूस कर रहे थे, वो अब ख़त्म होने के करीब हैं। 6 अगस्त से इन रुकावटों ने वाहे कमी आना शुरू हो जाएगी और आपको अपने काम में वो रवानी महसूस होगी जो शायद काफ़ी अरसे से गायब थी। ये तब्दीली सिर्फ ज़ाहरी हालात की नहीं, बल्कि अंदरूनी एतमाद और तवानाई की भी है। अब आपके फैसले ज़्यादा पुख्ता, आपके इक़दामात ज़्यादा वाज़ेह और आपकी पेशरफ्त ज़्यादा तेज़ होगी। ख़ास तौर पर अगर आप किसी जॉब में हैं या आमदनी के मुस्तकिल ज़राए से वाबस्ता हैं, तो वहाँ बेहतरी की उम्मीद की जा सकती है। जिन मंसूबों पर आप पहले काम कर रहे थे मगर उनमें किसी वजह से पेशरफ्त नहीं हो रही थी, अब वो दोबारा फ़आल हो सकते हैं। ये वो वक्त है जब किस्मत सिर्फ साथ नहीं दे रही बल्कि खुलकर आपके हक में काम कर रही है। मगर ये याद रहे कि ये नताइज मामूली नहीं होंगे, ये वो नताइज होंगे जो आपकी कामयाबी को एक नया रूप देंगे, बड़े, वाज़ेह और नुमाया। यानी आपकी कामयाबी अब सिर्फ एक दाखिली इत्मीनान या वक्ती फ़ायदा नहीं रहेगी, बल्कि दूसरों की नज़रों में भी आएगी और मुमकिन है आपके लिए मज़ीद मौक़े के दरवाजे खुलें। ये हफ्ता आपकी पेशावराना ज़िंदगी में एक नई बुनियाद डाल सकता है। बस शर्त यह है कि आप मौके को पहचानें, हिचकिचाहट छोड़ें और अपनी तवानाई को दुरुस्त सिमत में इस्तेमाल करें। पहली बड़ी खुशखबरी ये है कि 9 अगस्त को फुल मून हो रहा है और वो भी आपके पहले घर में। ये एक निहायत अहम और ताकतवर वक्त होगा, क्योंकि पहला घर आपकी शख्सियत, खुदी और ज़िंदगी की सिमत का मज़हर होता है। फुल मून अगरचे बज़ाहिर सिर्फ 2 दिन से कुछ ज़्यादा रहता है, मगर इसके असरात कई दिनों बल्कि बाज़ औक़ात हफ़्तों तक आपकी ज़िंदगी पर छाए रहते हैं। ये वो लम्हा होता है जब आपकी ज़िंदगी के कई पहलू एकदम से वाज़ेह हो सकते हैं और बहुत सी उलझनें खुद ब खुद सुलझने लगती हैं। फुल मून का पहला फ़ायदा आपकी अंदरूनी कैफ़ियत से जुड़ा हुआ है। इस वक्त आपके मिजाज में एक खूबसूरत तब्दीली महसूस होगी। एक तरह की जज्बाती नरमी, खूबसूरती से मोहब्बत करने वाला रवैया और सुकून की कैफ़ियत आपके दिल और दिमाग को छू लेगी। वो अंदरूनी बेचैनी जो शायद एक अरसे से आपके साथ थी, बग़ैर किसी ख़ास वजह के परेशानी, बेइत्मीनानी या दिलगिरफ्तगी अब बतदरीज ख़त्म होने लगेगी। गोया आपका दिल पहली बार ये महसूस करेगा कि अब हालात संभल रहे हैं और आप खुद को बेहतर महसूस करने लगेंगे। दूसरा फ़ायदा ये होगा कि जो मौक़े या कामयाबियाँ आपके सामने थीं लेकिन आप उनके हवाले से गैर यकीनी, खौफ या ख़दशात में मुब्तला थे, अब उन पर आपका यकीन बढ़ने लगेगा। आप अक्सर सोचते थे कि कहीं ये मौका हाथ से ना निकल जाए या किसी अहम ताल्लुक़ में ख़राबी ना आ जाए। अब इन ख़दशात से छुटकारा मिलेगा और आप इन मौक़ों को ज़्यादा एतमाद से कबूल कर सकेंगे। ये एतमाद न सिर्फ फ़ैसलों में मदद देगा, बल्कि आपकी शख्सियत में एक नई कशिश और ठहराव भी ले आएगा। तीसरा फ़ायदा ताल्लुकात और सोशल सपोर्ट से जुड़ा है। कुछ दोस्त या करीबी लोग ऐसे थे जो वाकई आपकी मदद करना चाहते थे, लेकिन किसी न किसी वजह से वो आपके लिए कुछ कर नहीं पा रहे थे। अब उनके लिए भी वक्त साजगार हो रहा है। वो आपके लिए मुफीद साबित हो सकते हैं, चाहे वो किसी नए मौके की सूरत में हो, किसी पुराने प्रोजेक्ट को दोबारा जिंदा करने में मदद हो, या आपके अंदर नई खुद-एतमादी और हौसला पैदा करने का ज़रिया बने। ख़ासतौर पर जॉब, आमदनी या किसी बड़े मंसूबे से मुतालिक चीज़ों में अब बेहतरी और वाज़ेह तरक्की के इम्कानात पैदा हो रहे हैं। चौथा फ़ायदा आपकी ज़हनी हालत से ताल्लुक़ रखता है। ओवर थिंकिंग, खुद-एतमादी की कमी या फ़ैसलों में ताख़ीर जैसे मसाइल अब कम होने लगेंगे। आपके अंदर एक नई ज़हनी पुख्तगी, बेहतर इर्तिकाज़ और फ़ैसला साजी की ताकत पैदा होगी। यूँ लगेगा जैसे किसी ने आपकी शख्सियत को अंदर से पॉलिश कर दिया हो। ख़ास तौर पर 9, 10 और 11 अगस्त के दिनों को बहुत अहम समझा जाएगा, क्योंकि इन दिनों में वो तवानाई आपको हासिल होगी जो ज़िंदगी के कई पहलुओं में रोशन तब्दीली ला सकती है। ये दिन ना सिर्फ आपके लिए मौक़े लाएंगे, बल्कि इन मौक़े को इस्तेमाल करने की हिम्मत और सलाहियत भी देंगे। इसलिए इन दिनों को ज़ाया ना होने दीजिए, क्योंकि ये वो वक्त है जब कायनात आपके हक़ में है। दूसरा अहम फलकियाती वाक़या इस हफ्ते मरीख़ की हरकत से जुड़ा है, जो कि एक्वेरियंस के लिए ख़ास अहमियत रखता है। मरीख़ तकरीबन 2 साल बाद आपके 90वें घर में दाखिल हो रहा है और उसका असर अगले 7 हफ्तों तक महसूस किया जाएगा। 90वें घर का ताल्लुक़ सफ़र, इल्म, वसी नज़रियात, गैर मुल्की रवाबित और ज़िंदगी के बड़े फ़ैसलों से होता है। मरीख़ की मौजूदगी इस घर में न सिर्फ आपकी तवानाई को मुतहर्रक करेगी, बल्कि आपको अमली कदम उठाने पर भी आमादा करेगी। यूँ समझें कि ये आपकी ज़िंदगी में एक नए सफ़र का आगाज़ है, जिस्मानी, ज़हनी और पेशा वराना हर सतह पर।
اس کی پہلی خوشگمان علامت سفر سے جڑی ہے، چاہے وہ کسی قریبی مقام کا مختصر سفر ہو یا کسی دور دراز ملک کی طرف ایک مستقل نقل مکانی۔ مریخ کی یہ پوزیشن آپ کے لیے راستے کھولتی ہے۔ آپ کسی اہم مشن، معاہدے یا بڑے مقصد کی تکمیل کے لیے بھی سفر کر سکتے ہیں۔ یہ سفر محض جگہ کی تبدیلی نہیں ہوگی، بلکہ اس کے پیچھے ایک خاص مقصد اور کامیابی کی جھلک ہوگی۔ بہت ممکن ہے کہ آپ اپنے خوابوں کے تعاقب میں پہلی بار ایک نیا قدم اٹھائیں اور وہ قدم آپ کو دور لے جائے کامیابی کی طرف۔ دوسرا فائدہ مریخ کے کیریئر سے تعلق ہی کی وجہ سے ہے۔ جب یہ سیارہ نویں گھر میں ہوتا ہے تو یہ آپ کی پروفیشنل زندگی کو بھی فعال کر دیتا ہے۔ جو رکاوٹیں، تاخیر یا غیر یقینی کی کیفیت آپ کے کیریئر میں تھی، اب وہ تیزی سے ختم ہونے لگیں گی۔ اب آپ کو اپنے کام میں وہ روانی اور توجہ حاصل ہوگی جو ایک کامیاب پروفیشنل کے لیے ضروری ہوتی ہے۔ نئے پروجیکٹس، انٹرویوز یا اہم میٹنگز میں کامیابی کے امکانات بڑھتے جا رہے ہیں۔ تیسرا فائدہ آپ کی جسمانی صحت کے حوالے سے ہے۔ اگر آپ کسی پرانی یا دائمی بیماری سے گزر رہے تھے تو اب ان میں واضح بہتری کی امید کی جا سکتی ہے۔ مریخ جسمانی قوت اور مدافعت کی نمائندگی کرتا ہے، اور اس کی مثبت حرکت سے آپ کے جسم میں وہ حرارت اور توانائی واپس آئے گی جو بیماری کی حالت میں مدھم ہو چکی تھی۔ آپ پہلے کی نسبت زیادہ فعال، چست اور پرجوش محسوس کریں گے۔ چوتھا اور نہایت اہم فائدہ یہ ہے کہ آپ کو ہر قسم کی صورتحال میں اضافی قوت حاصل ہوگی، چاہے وہ خاندانی معاملات ہوں، محبت سے جڑی پیچیدگیاں ہوں، کسی مقابلے کا دباؤ ہو یا قیادت کے چیلنجز ہوں۔ اب آپ ان سب کا نہ صرف سامنا کر سکیں گے بلکہ کامیابی سے گزر بھی پائیں گے۔ مریخ آپ کو ہارنے نہیں دے گا، بشرط یہ کہ آپ اپنی توانائی کو درست سمت میں استعمال کریں۔ یہ وقت ہے آپ کی خود اعتمادی، فیصلوں کی مضبوطی اور جذبے کے ساتھ آگے بڑھنے کا۔ مریخ آپ کے ساتھ ہے اور کائنات دروازے کھول رہی ہے، بس اب آپ کو قدم اٹھانا ہے۔ فل مون اور مریخ کی موجودہ پوزیشنیں آپ کے لیے خاص اہمیت رکھتی ہیں کیونکہ یہ آپ کی زندگی کے کئی اہم پہلوؤں میں مثبت تبدیلیاں لانے والی ہیں۔ فل مون اور مریخ کی یہ حرکتیں آپ کی اعلیٰ تعلیم، خاندانی تعلقات، روحانی یقین اور باہمی بھروسے میں نمایاں اضافہ کریں گی۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ کی سوچ اور احساسات میں گہرائی اور وسعت آئے گی اور آپ اپنی زندگی کے مختلف شعبوں میں توازن اور استحکام محسوس کریں گے۔ اسی دوران سورج آپ کے 7ویں گھر میں ہے، جو رشتوں، شراکت داریوں، گروپ کی سرگرمیوں اور نئے مواقع کے لیے نہایت سازگار سمجھا جاتا ہے۔ یہ وقت اچانک فوائد اور بڑے منافع کے امکانات سے بھرا ہوا ہے اور آپ کو اپنے معاشرتی حلقوں میں خاص مقام حاصل ہوگا، چاہے کاروباری شراکت داری ہو یا پرسنل رشتے۔ اس وقت انہیں مضبوط کرنے اور نئے راستے کھولنے کے لیے بہترین موقع ہے۔ مشتری کی موجودگی آپ کے 6 گھر میں آپ کی ذہنی مہارتوں کو بڑھا رہی ہے اور ان لوگوں کے ساتھ آپ کے تعلقات کو مستحکم کر رہی ہے جن کے ساتھ آپ کام کر رہے ہیں۔ یہ وقت بدگمانی، شک و شبہ اور غیر یقینی کیفیت کو کم کر کے اعتماد اور یقین کی فضا قائم کرے گا۔ آپ کی ٹیم ورک اور کام کی جگہ پر روابط مضبوط ہوں گے اور یقینی مواقع سامنے آئیں گے جن سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے۔ تاہم زحل کا ریٹروگریڈ ہونا آپ کے لیے چیلنجز کا باعث بن سکتا ہے کیونکہ یہ آپ کا رولنگ پلانٹ ہے اور اس کی موجودگی ترقی میں رکاوٹ ڈال سکتی ہے۔ اس دوران نئی شروعات سے گریز کرنا بہتر ہے اور تجربے کی بنیاد پر فیصلے کرنا حکمت عملی ہوگی۔ نئے تجربوں سے پرہیز کریں اور صبر کے ساتھ حالات کو سمجھنے کی کوشش کریں تاکہ مستقبل میں بہتر فیصلے کر سکیں۔ ان تمام طاقتور سیاروی پوزیشنز کی روشنی میں میں پورے یقین اور اعتماد کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ 4 اگست سے 10 اگست کا ہفتہ آپ کی شخصیت میں نکھار، مالی حالات میں بہتری، کیریئر میں ترقی، صحت میں استحکام، اعتماد میں اضافہ، رشتوں میں مضبوطی اور سفر کے نئے مواقع لے کر آئے گا۔ اگر آپ خود کو تیار رکھتے ہیں اور مثبت سوچ کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں تو یہ وقت آپ کی کامیابیوں کی ابتدا ثابت ہو سکتا ہے۔ اس کی روشنی اور اثرات آئندہ 7 ہفتوں کا آپ کی زندگی کو روشن اور خوشحال بناتے رہیں گے۔ بس آپ کو چاہیے کہ اپنی صلاحیتوں پر اعتماد کریں، موقع کو پہچانیں اور دائرۂ اثر کو وسعت دیتے ہوئے نئے راستے تلاش کریں۔ کامیابی آپ کے قدم چومے گے۔ اپنا دھیان رکھیں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اللہ آپ کا نگہبان۔